बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि सरकारी अस्पतालों को ठेके पर देने का फैसला। मरीजों के गुर्दे अब ठेके पर वाश होंगे। सरकारी अस्पतालों में डायलिसिस सर्विसेज निजी शोबे को दी जाएगी। महकमा सेहत पंजाब ने प्राइवेट कंपनी से बिड्स तलब कर ली। प्राइवेट कंपनी को ठेका देने से इलाज मजीद महंगा होगा। गुर्दों के मरीजों का इलाज मजीद महंगा हो जाएगा। पंजाब हुकूमत ने सरकारी अस्पतालों में डायलिसिस सर्विसेज निजी शोबे को देने का फैसला कर लिया। जराये के मुताबिक महकमा सेहत पंजाब ने प्राइवेट कंपनियों से बिड्स तलब कर ली हैं। बाकायदा टेंडर भी जारी कर दिया गया है। हुकाम के मुताबिक मुख्तलिफ पैकेजेस में सरकारी अस्पतालों में मशीनरी लगाई जाएगी। हुकाम के मुताबिक प्राइवेट कंपनियां 30 जुलाई तक बिड्स जमा कराएंगी। जराये का बताना है कि प्राइवेट कंपनी को ठेका देने से इलाज भी महंगा होगा। पंजाब हुकूमत इससे पहले भी बेशतर टेस्ट आउटसोर्स कर चुकी है। सरकारी कॉलेजेस को भी आउटसोर्स करने की सिफारिशात। इमारतों को शाम में प्राइवेट सेक्टर को लीज पर दिया जाएगा। AIIT से मुतल्लिका कोर्सेज करवाए जाएंगे। महकमा हायर एजुकेशन ने तजावीज़ हुकूमत को पेश कर दी। वज़ीर आला ने मजीद वर्किंग रिपोर्ट तलब कर ली। सरकारी इमारतों से इस्तिफादा हासिल करने का मंसूबा। स्कूलों के बाद पंजाब के सरकारी कॉलेजेस की इमारतों को भी प्राइवेट सेक्टर को लीज पर दिया जाएगा। प्राइवेट सेक्टर को शाम में टेक्निकल एजुकेशन के मुख्तलिफ कोर्सेज के लिए इमारतें ठेके पर दी जाएंगी। जराये का कहना है कि महकमा हायर एजुकेशन वज़ीर आला पंजाब को इन तजावीज़ बारे आगाह कर चुका है। वज़ीर आला पंजाब ने महकमा हायर एजुकेशन से तजावीज़ पर मजीद वर्किंग रिपोर्ट तलब की है। वर्किंग प्लान को देखते हुए वज़ीर आला पंजाब हतमी फैसला करेंगी। कॉलेजेस में AI और IT से मुतल्लिका कोर्सेज कराए जाएंगे। मॉडल बाजार टाउनशिप में फ्री होम डिलीवरी का इफ्तिताह। 36 मॉडल बाजारों से आवाम को अशियाए खुरोनोश की मुफ्त डिलीवरी मिलेगी। मरियम नवाज ने मॉडल बाजार के अपग्रेडेशन का भी इफ्तिताह कर दिया। मॉडल बाजार में 200 किलोवाट का सोलर सिस्टम भी लगेगा। बाजार टाउनशिप की अपग्रेडेशन का इफ्तिताह और सोलराइजेशन के प्रोजेक्ट का आगाज किया। मरियम नवाज ने पार्किंग शेड पर सोलर प्लेटों की तनसीब को सराहा। वजीर आला ने मॉडल बाजार में मौजूद शहरियों से सहूलियात के बारे में तासुरात मालूम की। वजीर आला मरियम नवाज का कहना था कि मुझे बहुत खुशी है कि आज हम हमेशा की तरह आवाम को एक बार फिर घर बैठे ऑनलाइन सहूलियात मुयस्सर कर रहे हैं। अब वो घर बैठे मॉडल बाजार से सस्ती अशिया खुर्दोनोश मंगवा सकेंगे। मॉडल बाजार ने भी अपनी होम डिलीवरी सर्विस जो है वो शुरू की है। आपने अब घर बैठ के जो खवातीन हैं जिनका बाजार कोई जाने वाला नहीं है और रियायती निर्खों पर कम रेट्स के ऊपर अगर उनको किसी भी चीज़ की ज़रूरत है, चाहे वो सब्जी है, गोश्त है, फ्रूट है, दालें हैं, आटा है, कुछ भी है, अगर आपको उसकी ज़रूरत है तो आप एक कॉल करें या ऐप पे जाके क्लिक करें, अपना ऑर्डर करें। आपके घर पे फ्री ऑफ कॉस्ट वो तमाम चीजें जो हैं वो डिलीवर होंगी इंशाल्लाह ताला। पंजाब मॉडल बाजार मैनेजमेंट कंपनी के चेयरमैन मोहम्मद अफजल खोखर ने प्रोजेक्ट की तफसीलात बयान की। सेनेटर परवेज रशीद, सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब, वजीर इत्तलात उज़मा बुखारी, सूबाई वज़रा मुश्तबा शुजाउर रहमान, सोहेल शौकत बट, MPA सानिया आशिक, मावनी खसूसी राशिद नसरुल्लाह, सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज एहसान भुट्टा और दीगर मुतल्लिका हकाम भी मौजूद थे। कैमरामैन मोहम्मद जुनैद के साथ माइदा वहीद, सिटी 42। गुलबर्ग में ट्राम चलाने के मंसूबे में पेशरफ्त। LDA ने पहली ट्राम बनाने के लिए फिजिबिलिटी पर काम शुरू कर दिया। लागत समेत टेक्नोलॉजी और डिज़ाइन पर मुख्तलिफ ऑप्शन ज़ेर गौर हैं। ट्राम का रूट में कलमा चौक से मेन बुलेवर्ड समेत 10 मुकामात शामिल। मंसूबे पर 27 अरब खर्च करने का इम्कान है। गुलबर्ग में ट्राम चलाने के हुकूमती मंसूबे में पेशरफ्त सामने आई है। LDA ने पहली ट्राम बनाने के लिए फिजिबिलिटी पर काम शुरू कर दिया। रूट फाइनल हो गया। लागत समेत टेक्नोलॉजी और डिजाइन पर मुख्तलिफ ऑप्शन जेर गौर है। LDA इंजीनियरिंग विंग की इब्तदाई फिजिबिलिटी के मुताबिक ट्राम के रूट में कलमा चौक से मेन बुलेवर्ड, MM आलम रोड, हुसैन चौक, हाली रोड समेत 10 मुकामात शामिल है। ट्राम का मुकम्मल रूट 11 किलोमीटर तवील होगा। 1 से 1.5 किलोमीटर बाद स्टॉप होगा। MM आलम रोड को ट्राम रूट के बायस वन वे कर दिया जाएगा। मैडम CM ने इसको प्रिंसिपली अप्रूव किया और इस पे हम डिटेल वर्किंग कर रहे हैं। इसमें जो अभी ये गुलबर्ग में MM आलम रोड, मेन बुलेवार्ड और हाली रोड का जो लूप है इसके ऊपर हम चलाएंगे और ये कनेक्ट करेंगे विद ग्रीन लाइन कलमा चौक पे, तो उधर से ये CBD को भी रास्ता मिलेगा और इस पूरे लूप में जो कि तकरीबन 11 किलोमीटर का है। चीफ इंजीनियर LDA इसरार सईद का कहना है कि डिजाइन के लिए फिनलैंड और चाइना का जदीद मॉडल स्टडी किया जा रहा है। इब्तदाई तौर पर रबर व्हील और ट्रैक पर चलने वाली ट्राम स्टडी की जा रही है। रबर व्हील्स ट्रैम के ऊपर वो लेटेस्ट बना रहे हैं
ان آپشن میں سے جو ہم نے ورکنگ کی ہے تو یہ 5 ملین to 10 ملین یہ اس کی کاسٹ آ رہی ہے، تو یہ اور انشاءاللہ 2-4 روز میں ہم فائنلائز کریں گے۔ ٹرام کو قذافی اسٹیڈیم کے اندر خصوصی سٹاپ اوور دیا جائے گا، جبکہ ٹرام منصوبے پر 27 ارب خرچ آ سکتا ہے۔ بجلی کی قیمتوں میں اضافے سے انڈسٹریل سیکٹر بری طرح متاثر ہو رہا ہے۔ پیٹرن ان چیف ایپٹما گوہر اعجاز کی FPCCI کے عہدیداران کاروباری شخصیات کے ہمراہ پریس کانفرنس۔ گوہر اعجاز نے بجلی کی قیمتیں بڑھنے سے ملک کو پہنچنے والے نقصان سے بھی حکومت کو آگاہ کیا۔ گوہر اعجاز نے FPCCI کے ریجنل دفتر میں بجلی کے بنیادی ٹیرف میں اضافے کے حوالے سے پریس کانفرنس کی۔ پیٹرن ان چیف FPCCI SM تنویر، سابق صوبائی وزیر و صدر UMT ابراہیم حسن مراد سمیت دیگر شریک ہوئے۔ سابق وفاقی وزیر تجارت اور پیٹرن ان چیف ایپٹما گوہر اعجاز نے کہا، بجلی کی قیمتوں میں اضافے سے انڈسٹریل سیکٹر شدید متاثر ہو رہا ہے۔ اگر بزنس کمیونٹی آگے نہیں بڑھے گی تو ملک بھی آگے نہیں بڑھے گا۔ کراچی سے تربت تک تمام بزنس کمیونٹی ایک ہی بات کر رہی ہے، ہمیں IPP کے معاہدے منظور نہیں۔ ہم اس بیانیوں کو دیکھیں کہ پاکستان میں بجلی کی قیمت 30 روپے ہونی چاہیے۔ کیا یہ کانٹریکٹ جن ایگریمنٹ کیا گیا ہے بلد پلاٹوں کو 0% پہ ہزار کروڑ روپے مہینہ دے رہے ہیں، کیا یہ جائز ہے؟ چیئرمین کسان اتحاد خالد کھوکھر، امجد جاوا، طارق محمود، چودھری امجد علی، انور اسلم، شہزاد عالم سمیت دیگر کاروباری شخصیات نے پریس کانفرنس میں شرکت کی۔ SM تنویر نے کہا، بجلی کے اس ریٹ پر انڈسٹری نہیں چل سکتی۔ IPs کے جو مسائل ہیں ان کو حل کریں۔ انٹرسٹ ریٹ زیادہ ہونے کے باعث ساری قوم سود خور بنتی جا رہی ہے۔ انٹرسٹ کا یہ حال ہے کہ اگر 12% انفلیشن ہو گیا ہے تو آج کس بات کے لیے انٹرسٹ انہوں نے 20% رکھا ہوا؟ اتنے ہائی انٹرسٹ میں کیسے لوگ چلیں گے؟ اکارڈنگ ٹو ہمارے چیف، پوری قوم سود خور بنتی جا رہی ہے۔ 30 ٹریلین روپے سب بینکوں میں پڑا ہوا ہے، بینک میں پیسے رکھ کے 20% لوگ کما رہے ہیں، تو کاروبار کوئی کیوں کرے گا؟ خالد کھوکھر کا کہنا ہے، اتنی مہنگی بجلی پر کاشتکاری ممکن نہیں۔ کاشتکاروں کو دیکھیں اس وقت دیہاتوں میں جن کے بجلی کے جب ٹیوبل بند ہوتا ہے، آپ دیکھیے جب ہماری فصل پیاسی ہونے لگتا ہے، ہماری اولاد پیاسی ہے۔ قدرت نے ایک خاص کنیکشن رکھ دیا ہمارے جانوروں کے ساتھ محبت پہ اور فصل کے ساتھ محبت پہ۔ اگر یہ محبت قدرت نہ دیتی، کیونکہ کاشتکار نہر خدا ہے، اللہ کا دیا اور رزق زمین کا سینہ چیر کے اللہ کی مخلوق تک پہنچاتا ہے۔ پریس کانفرنس میں سابق صوبائی وزیر و صدر UMT ابراہیم حسن مراد کو نائب صدر FPCCI بنانے کا بھی اعلان کیا گیا۔ کیمرہ مین زامن عباس کے ساتھ مہر علی اکبر، سٹی 42۔ لاہور سمیت ملک بھر میں سیمنٹ ڈیلرز کی ہڑتال کا 7واں روز۔ ڈیلرز کے پاس سیمنٹ کا سٹاک ختم ہو گیا۔ سیمنٹ ڈیلرز کی ہڑتال سے تعمیراتی شعبے کو بریک لگ گئی۔ لاہور سمیت ملک بھر میں سیمنٹ ڈیلرز کی ہڑتال 7ویں روز بھی جاری رہی۔ ہڑتال کے باعث تعمیراتی شعبے کو بریک لگ گئی۔ لاہور سمیت دیگر شہروں میں ڈیلرز کے پاس سیمنٹ کا سٹاک ختم ہو گیا۔ ڈیلرز کی جانب سے سپلائی نہ لینے سے فیکٹری مالکان کو کروڑوں روپے کا نقصان کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ 1-2 دن کا سٹاک ہے دکانداروں کے پاس، فارغ ہو کے بیٹھ کے دکانیں بس یہ ریت اینٹیں رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ بغیر سیمنٹ کے تو بکنی نہیں ہے۔ جب سیمنٹ ہی نہیں ہوگا، مین ایٹم جو ہے ہر کام میں سیمنٹ استعمال ہونا ہے، تو وہ ریت اینٹیں بجری ویسے پڑی رہیں گے، وہ استعمال ہی نہیں ہونی۔ نجی سوسائٹیز، کالونیاں اور آبادیوں میں مکانوں کی تعمیر میں شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ واضح رہے کہ حکومت اور سیمنٹ ڈیلرز کے درمیان کوئی مذاکرات نہیں ہو سکے۔ شہریوں کو درپیش مسائل پر یہ رپورٹ دیکھیے۔ چشتیاں کالونی سندر روڈ 2 سال سے انتظامیہ کی نظروں سے اوجھل ہے۔ سیوریج کے ناقص نظام نے شہریوں کا جینا مشکل کر رکھا ہے۔ گندا پانی سڑک پر جمع رہتا ہے۔ اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ روڈ خستہ حال ہونے سے حادثات ہوتے ہیں۔ مین سمناباد شو روم روڈ اور ملحقہ گلیوں میں بدبودار پانی سے تعفن پھیل رہا ہے۔ غلاظت کی وجہ سے علاقہ مکین بیماریوں میں مبتلا ہونے لگے۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ سیوریج پانی مچھروں کی افزائش کا سبب بن رہا ہے، جس سے لوگ بیماریوں کا شکار ہو رہے ہیں۔ ہلکا PP 150 چائنا اسکیم میں ناقص سیوریج نظام عوام کے لیے مشکلات کا باعث بننے لگا۔ روڈ پر کئی کلومیٹر تک سیوریج کا گندا پانی جمع ہے۔ گرین بیلٹ پر جمع گندا پانی اہل علاقہ کے لیے وبال جان بن گیا ہے۔ اہل علاقہ اپنی مدد آپ کے تحت سیوریج کا حل نکالنے پر مجبور ہیں۔ راجپوت اسٹریٹ جوہر ٹاؤن کا پارک عوام کو تفریح فراہم کرنے کے بجائے وبال جان بن گیا۔ پارک کی بیرونی دیواروں کے ساتھ ساتھ جنگلے بھی غائب ہو گئے۔ پارک میں موجود آوارہ کتوں کے باعث شہری آنے سے کترانے لگے۔ اہل علاقہ نے انتظامیہ کو جلد از جلد پارک کی حالت ذات بہتر بنانے کا مطالبہ کیا ہے۔ زراعت شہید روڈ
जोड़े पुल में नस्ब। वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट के अंदरूनी और बैरूनी हिस्से में मलबे और कूड़े के ढेर लग गए। वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट तो बंद है, इसके साथ साथ ट्यूबवेल भी बंद पड़ा है। रिहायशियों का कहना है कि बार बार दरख्वास्त करने के बाद भी इंतजामिया मसाइल हल नहीं कर रही। शदीद गर्मी और हब्स में विंडसर पार्क इचरा के मकीन साफ पानी को तरस गए। इलाके में मौजूद दोनों वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट खराब होने से साफ पानी की शदीद किल्लत पैदा हो गई। फिल्ट्रेशन प्लांट के नल के ज़ब-ओ-हाली का शिकार गंदगी के बाइस काई जम गई। इलाका मकीनों का कहना है कि इंतजामिया की गफलत के बाइस हम घरों में आने वाला आलूदा पानी पीने पर मजबूर हैं। इचरा के इलाके नवाबपुरा के मकीनों ने सुई गैस की अदम दस्तियाबी के बायस एहतजाज किया। दूसरी जानिब बढ़ती हुई महंगाई पर मजदूर किसान पार्टी भी सड़कों पर आ गई। मुजाहिरीन ने हाथों में बैनर्स थामे हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। इचरा के इलाके नवाबपुरा के मकीनों ने सुई गैस की अदम दस्तियाबी के बायस एहतजाज किया। मुजाहिरीन की जानिब से महकमे के खिलाफ शदीद नारेबाजी की गई। मुजाहिरीन का कहना था कि अरसे दराज से इलाके में गैस की सप्लाई का मसला है। गैस न होने के बावजूद हजारों रुपए के बिल अदा करने पड़ते हैं। 3 से 4 साल हो गए हैं कि हम अपने घरों के अंदर सिर्फ सिलेंडर यूज करते हैं। सिलेंडर के अलावा हमारे पास कोई सहूलत नहीं है, कोई गैस हमारे घरों में नहीं आती। आप अभी आए, आपको मैं घर से जाके चूल्हे चेक करवा देता हूँ, किसी चूल्हे के अंदर कोई गैस नहीं है। बढ़ती हुई महंगाई, बिजली, गैस और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पर मजदूर किसान पार्टी ने दुबई टाउन ड्राइव-इन पर एहतजाज किया। मुजाहिरीन ने हाथों में बैनर्स थामे हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। मुजाहिरीन ने कहा कि पेट्रोल, गैस और बिजली सस्ती की जाए ताकि इंडस्ट्री के साथ साथ गरीब का चूल्हा भी जल सके। तो हम ये डिमांड करते हैं हुकूमत से, जो बिजली फ्री दी जा रही है वो कम की जाए, और खासकर जो 2000 अरब रुपया आपने देना है कैपेसिटी चार्जेस की मद में उन कंपनियों को, जिसके बदले में 1 यूनिट भी अवाम को बिजली का नहीं मिलेगा। हम ये डिमांड करते हैं कि वो फिलफौर जो है वो खत्म की जाए। बिजली की बढ़ती कीमतों और महंगाई के खिलाफ तहरीक इंसाफ ने भी शाहदरा में एहतजाज किया। मुजाहिरीन ने हाथ में रोटियां और बिजली के बिल उठाए शदीद नारेबाजी की। मुजाहिरीन ने हुकूमत से बिजली के बिलों में आए टैक्सेस वापस लेने का मुतालबा किया है। सरकारी स्कूलों में लाखों के फंड्स में घपले, असातिज़ा को फिक्स तनख्वाह की बजाय कम मुआवजा अदा किए जाने का इंकशाफ। प्रोग्राम मॉनिटरिंग एंड इम्प्लीमेंटेशन यूनिट का स्कूलों की थर्ड पार्टी वेरिफिकेशन का हुक्म। लाहौर में आफ्टरनून स्कूल्स की तादाद 108 हो चुकी है। हादसा को फिक्स्ड तनख्वाह की बजाय कम मुआवजा क्यों मिला? फंड्स कहां और कितने कितने इस्तेमाल हुए? सरकारी स्कूलों में लाखों के फंड्स में घपले सामने आ गए। तहकीक के लिए प्रोग्राम मॉनिटरिंग एंड इम्प्लीमेंटेशन यूनिट ने तालीम प्रोजेक्ट के तहत चलने वाले स्कूलों का थर्ड पार्टी ऑडिट कराने का हुक्म दे दिया। तालीम प्रोजेक्ट के तहत चलने वाले 1500 स्कूलों के फंड्स में हेरा फेरी सामने आई, जिसमें असातिज़ा को तयशुदा तनख्वाह से कम मुआवजा दिया गया। इंस्पेक्शन टीमें हालिया तातीलात के दौरान स्कूलों का विजिट करेंगी। मज़कूरा स्कूल के हेड्स और तमाम स्टाफ का विजिट के दौरान स्कूल में हाजिर होना लाजमी होगा। वाज़ेह रहे कि तालीम प्रोजेक्ट के तहत सूबा भर के 14 अजला में आफ्टरनून स्कूल चलाए जा रहे हैं। लाहौर में आफ्टरनून स्कूल्स की तादाद 108 है। लेस्को के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का मामला संगीन हो गया। कंपनी का सालाना बजट भी मंजूर ना किया जा सका। तनख्वाहों की अदायगी समेत दीगर मंसूबों पर काम रोक दिया गया। मीटर्स और ट्रांसफार्मर्स की खरीदारी नहीं की जा सकेगी। मटेरियल नहीं खरीदा गया, मंसूबों पर काम रुक गया, तनख्वाहें अदा नहीं हुई। लेस्को के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की तश्कील नौ ना होने का मामला संगीन होने लगा। कवानीन के मुताबिक लेस्को को 30 जून तक सालाना बजट की मंजूरी बोर्ड से लेनी थी। ताहम बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के मेंबर्स की तादाद कम होने की वजह से 66 अरब रुपए की बजट की मंजूरी नहीं दी जा सकी। बजट की मंजूरी ना होने से मीटर्स और ट्रांसफार्मर्स की खरीदारी नहीं की जा सकेगी। रवा माह अफसरान और मुलाजमीन की तनख्वाहों की अदायगी नहीं हो सकेगी, जबकि गाड़ियों की खरीदारी समेत दीगर अहम तरीन मंसूबों पर भी काम नहीं हो सकेगा। लेस्को ने मजमूई तौर पर 86 अरब रुपए के बजट की डिमांड कर रखी है। हाईकोर्ट ने बच्चा बाजियाबी केस में बच्चे को बैरून मुल्क ले जाने वालों के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। महबूस शहरी की बाजियाबी और थानों का रिकॉर्ड मैनुअल डिजिटल करने के केस का फैसला महफूज। हाईकोर्ट ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के खिलाफ दरख्वास्त पर वफाकी हुकूमत से जवाब तलब कर लिया। लाहौर हाईकोर्ट में खातून की साबिक खामंद से बच्चे की बाजियाबी के लिए दरख्वास्त की समाअत। अदालत ने बच्चे को बैरून मुल्क ले जाने वालों को नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। नाम पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट में डालने का हुक्म भी दे दिया। महबूस शहरी की बाजियाबी और थानों का रिकॉर्ड मैनुअल डिजिटल करने के केस की समाअत। MD सेफ सिटी अथॉरिटी एहसन यूनस, चेयरमैन PITB समेत दीगर अफसरान पेश हुए। अदालत ने दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया। जस्टिस अली ज़िया बाजवा ने रिमार्क्स दिए केस को मजीद समाअत के लिए लार्जर बेंच भिजवाएंगे। लाहौर
ہائی کورٹ نے 14 بھٹا مزدوروں کو بازیاب کروا کر رہا کر دیا۔ جسٹس امجد رفیق نے شہری محمد عمران کی درخواست کی سماعت کی۔ عدالت نے فریقین کے وکلاء کا موقف سن کر بھٹا مزدوروں کی رہائی کا حکم دیا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف درخواست کی سماعت ہائی کورٹ نے متفرق درخواست پر وفاقی حکومت سمیت دیگر فریقین سے جواب طلب کر لیا۔ جناح ہاؤس حملہ کیس کے ملزمان کی عبوری ضمانت میں توسیع، عمر ایوب، علیمہ خانم، عظمیٰ خانم، زین قریشی اور دیگر کی ضمانتوں میں 6 اگست تک توسیع کی گئی۔ عدالت کا پولیس کو تفتیش مکمل کرنے کا آخری موقع، ملزمان کو شامل تفتیش ہونے کا حکم۔ بچوں کے سوٹ وقت پر سلائی کر کے نہ دینے کا کیس، صارف عدالت نے سٹائل کلاتھ شاپ مال روڈ کے خلاف ڈگری جاری کر دی۔ دکاندار کو درخواست گزار کو 73,000 روپے دینے کا حکم۔ صوبائی وزیر صحت اور چیئرمین کابینہ کمیٹی برائے ڈیزاسٹر مینجمنٹ خواجہ سلمان رفیق کا پی ڈی ایم میں ہیڈ آفس کا دورہ، صوبہ بھر میں بارشوں کی صورتحال کا جائزہ لیا۔ خواجہ سلمان رفیق نے پی ڈی ایم میں کنٹرول روم کا بھی دورہ کیا۔ ڈی جی عرفان علی کاٹھیا نے صوبائی وزیر کو موسمی صورتحال اور حفاظتی انتظامات بارے بریفنگ دی۔ اجلاس کے دوران دریاؤں اور ڈیمز میں پانی کی صورتحال کا بھی جائزہ لیا گیا۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ پنجاب کے تمام دریاؤں، ڈیمز اور بیراجز میں پانی کی صورتحال نارمل ہے۔ چیئرمین کابینہ کمیٹی برائے ڈیزاسٹر مینجمنٹ کا کہنا تھا کہ کوہ سلیمان کے پہاڑوں پر بارشوں کے سبب رود کوہیوں میں سیلابی صورتحال بن سکتی ہے۔ صوبائی ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی کا اجلاس، 2 ترقیاتی اسکیموں کے لیے 51 کروڑ 48,53,000 روپے فنڈز کی منظوری دے دی گئی۔ اجلاس کی صدارت چیئرمین پی این ڈی بیرسٹر نبیل احمد آوان نے کی۔ لاہور میں حاجی کیمپ تا دریائے راوی براستہ لکشمی چوک، میکلوڈ روڈ، ناباد روڈ اور چوبرجی اور شام نگر میں باچی پانی کی نکاسی کے لیے 46 کروڑ 66,53,000 روپے کی منظوری دی گئی۔ اٹک میں دریائے سندھ میں سونے کے ذخائر کے جائزے کے لیے 4 کروڑ 82 لاکھ روپے کے فنڈ منظور کیے گئے۔ انجمن عزاداران روح حسین کا قافلہ مزار بی بی پاک دامن کی جانب رواں، بابا عرفان شاہ کی قیادت میں قافلہ امامیہ کالونی سے بی بی پاک دامن پہنچے گا۔ مزید تفصیلات جانیں گے ابراہیم قریشی سے۔ جی ابراہیم۔ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں لاری اڈا چوک پہ۔ انجمن عزاداران روح حسین کی جانب سے جو ہے آج امامیہ کالونی سے لے کر بی بی پاک دامن تک جو ہے وہ خصوصی جلوس کا انعقاد کیا گیا ہے۔ یہ تمام افراد جو ہیں وہ بی بی پاک دامن جا کے جو ہے وہ حضرت امام حسین علیہ السلام کی شہادت پہ جو ہے اور اہل بیت کی شہادت پہ جو ہے وہ پرسہ دیں گے۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں چیئرمین صاحب، ان سے جان لیتے ہیں۔ جی مجھے بتائیے گا کہ یہ ریلی کا انعقاد جو ہے کس مقصد کے لیے کیا جاتا ہے، کتنے افراد جو ہیں اس میں شریک ہوتے ہیں اور اس کا جو روٹ ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ ہماری ریلی امامیہ کالونی شادرہ سے نکلتی ہے اور تقریباً 10 سے 15 ہزار افراد جو ہے نا اس ریلی میں شرکت کرتے ہیں، اور ہماری ریلی امامیہ کالونی سے لے کے پیدل قافلہ جو ہے یہ بی بی پاک دامن جاتا ہے۔ یہ بی بی پاک دامن جا کے حضرت امام حسین کی شہادت کے سلسلے میں ان کی بہن کے ساتھ تعزیت کے لیے، ان کے اظہار یکجہتی کے لیے اور امت مسلمہ کو یہ بتانے کے لیے کہ حضرت امام حسین کی شہادت جو ہے ایک لازوال شہادت ہے، اس کو پوری دنیا میں متعارف کرانے کے لیے ہم عزادار امام زمانہ کی خدمت میں پیش ہوئے ہیں، اور بی بی پاک دامن تک پیدل لیڈیز کا قافلہ ہے اور جینٹس کا قافلہ ہے، یہ لے کے جائیں گے اور انشاءاللہ وہاں پہ سلام کر کے تعزیت کر کے اور انہیں پرسہ دے کے واپس امامیہ کالونی ہم آ جائیں گے۔ مجھے بتائیے گا کہ میں دیکھ رہا ہوں چونکہ لاری اڈا پہ آپ نے قیام کیا ہے، یہاں پہ سبیل کا خصوصی طور پہ لنگر کا اہتمام کیا گیا، کن کن مقامات پہ لنگر؟ ٹھیک ہے ابراہیم، آپ کا بہت شکریہ۔ لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے انتخابات کے لیے جوڑ توڑ کا سلسلہ جاری۔ میاں شفقت گروپ نے میاں انجم نثار گروپ کی 2 اہم وکٹیں اڑا دی۔ مدثر مسعود اور واجد چودھری نے میاں شفقت گروپ میں شمولیت اختیار کر لی۔ لاہور چیمبر کا الیکشن جیتنے کے لیے پیاف گروپ بھی متحرک ہے۔ میاں شفقت پیاف گروپ نے میاں انجم نثار گروپ کو بڑا سرپرائز دیا ہے۔ مدثر مسعود اور واجد چودھری اب انجم نثار گروپ میں نہیں رہے، دونوں رہنما شفقت گروپ میں شامل ہو گئے۔ اس حوالے سے بانی پیاف میاں شفقت، چیئرمین پیاف ظفر اقبال چودھری نے پریس کانفرنس کر کے پیشرفت سے آگاہ کیا۔ الیکشن میں بہرحال ایک بہت جوش و خروش ہوگا اور یہ الیکشن ایک بھرپور انداز میں لڑا جائے گا، کیونکہ بہت عرصے کے بعد یہ ایک ایسا موقع آیا کہ پوری کی پوری سیٹوں پہ الیکشن ہو رہا ہے۔
मुदस्सर मसूद ने कहा, वालिद प्याफ से मुंसलिक रहे, खुद भी असल प्याफ से कभी दूर नहीं रहा। खामोशी से किसी जगह चुप करके तो बैठ सकते हैं, लेकिन किसी दूसरी पार्टी या दूसरे जगह का हिस्सा नहीं बन सकते। तो मैं अपना इसको फ़ख्र महसूस करता हूँ कि लोग चॉइस से आते हैं। मैं बेशक चॉइस से नहीं आया, लेकिन मेरे वालिद ने मुझे एक अमानत सौंपी, जो उन्होंने मेहनत की थी। मैंने भी कोशिश की कि जो कुछ डिलीवर कर सकूँ अपनी इस कोशिश से वो की। इलेक्शन मुहिम जोरों पर है। चैम्बर इलेक्शन के लिए उम्मीदवार मुतहरक हैं। प्याफ ग्रुप लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के इंतखाबात में अपनी फतह यकीनी बनाने के लिए जोड़ तोड़ में मसरूफ है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में हारून शफीक, नासिर हमीद खान, राजा वसीम और दीगर मौजूद थे। कैमरा टीम के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। दोस्ताना T20 मैच गोहर एजुकेशन सिस्टम की टीम ने राकान स्कूल सिस्टम को 8 रन से शिकस्त दे दी। अलीगढ़ क्रिकेट ग्राउंड पर मैच में गोहर एजुकेशन सिस्टम की टीम ने मुकर्ररा 20 ओवर्स में 9 खिलाड़ियों के नुकसान पर 222 रन स्कोर किए। गोहर एजुकेशन सिस्टम के साथ इमरान ने 103 और हसन ने 77 रन बनाए, जबकि राकान स्कूल सिस्टम के बासित अली ने 4 और अब्दुल्ला ने 3 खिलाड़ियों को आउट किया। राकान स्कूल सिस्टम की टीम हदफ के ताकुब में 212 रन पर ढेर हो गई। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। देखते रहिए सिटी 42।